अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है ठीक होंगे, खुशहाल होंगे। अल्लाह ताला ऐसे ही आप लोगों को खुशहाल रखे, आबाद रखे, सेहत व तंदुरुस्ती दे। अल्लाह ताला हर डे एक नई सुबह दे आपको और हमें। आप देख सकते हैं कैसे चहचहा रहे हैं माशाल्लाह से। सुबह-सुबह स्कूल जाने के लिए तैयार हुए थे और यहाँ से उनके बाबा की गाड़ी की बेल आई और यहाँ से भाग रहे हैं स्कूल की तरफ। तो सुबह-सुबह माशाल्लाह से काफ़ी फ्रेश होते हैं क्योंकि अर्ली मॉर्निंग ही जाग जाते हैं और तकरीबन 5:30 बजे मैंने उठा के वज़ू वगैरह करवा के फिर पार्क के लिए छोड़ के आती हूँ। तो जैसे ही आते हैं तो काफ़ी फ्रेश होते हैं और फिर नाश्ता-वाश्ता लगाते हैं और नाश्ता-वाश्ता करने के बाद जल्दी से ब्रश वगैरह किए और यूनिफ़ॉर्म पहने फिर स्कूल के लिए तैयार होते हैं। तो स्कूल अब माशाल्लाह से काफ़ी टाइम मतलब लग जाता है इन्हें क्योंकि तकरीबन 7:30 जाते हैं और 3:30 वापस आते हैं। तो काफ़ी लॉन्ग टाइम है और स्कूल में माशाल्लाह से लेसन वगैरह जो है ना वहीं पे ही बच्चों को तैयार करवा देते हैं। घर आके बस एक आध बार रिवाइज़ करना होता है। तो यहाँ पे जा चुके थे बच्चे स्कूल और मैं भागी थी अपने कामों की तरफ। तो मैंने कहा चले जल्दी-जल्दी बच्चों के जाने के बाद मैं घर की सफाई कर लूँ अच्छी तरह से। आपको पता है कि डेली मुझे स्कूल जाना होता है और मुझे स्कूल तकरीबन पौना घंटा बाद जाना होता है। तो फिर मैं बच्चों के जाने के फ़ौरन बाद बिस्तरों की तह मैंने लगा के उनको सेट-वेट करती हूँ और उसके बाद फिर चादरें वगैरह चारपाइयों को सीधा करने के बाद झाड़ू लगा के पोछा-वोछा लगा के अच्छी तरह से सफाई करके जानी होती है। क्योंकि वापसी के आके फिर मेरे पास इतना टाइम तो होता नहीं है। तो इसलिए फिर मैं कोशिश करती हूँ कि सुबह-सुबह जो है ना स्कूल जाने से पहले मेरे सारे काम जो है ना सफाई के कंप्लीट हो जाएँ। बर्तन वगैरह भी वॉश करके सेट-वेट करके मैं रख जाती हूँ, ताकि आके आते ही मैंने जल्दी से ना दोपहर का खाना-वाना बनाना होता है। आपको पता है कुछ उसी टाइम मेरे हस्बैंड के आने का भी टाइम होता है क्योंकि उन्हें भी बच्चों के साथ ही आ जाते हैं। तो फिर उनके आने से पहले-पहले मुझे लंच जो है ना वो बिल्कुल प्रिपेयर करना होता है। तो इसलिए फिर मुझे टेंशन होती है कि बैक वापसी पे जो है ना मेरे पास इतना टाइम नहीं होता। तो फिर मैं सुबह ही सारा कंप्लीट कर लेती हूँ। कुकिंग-शुकिंग तो मैं रात को ही कर लेती हूँ क्योंकि सुबह भी कभी-कभार कर लेती हूँ, लेकिन सुबह के लिए टाइम कम होता है क्योंकि बच्चों ने भी जल्दी जाना होता है। तो इसीलिए आटा भी मैं फिर अभी गूँध लेती हूँ ताकि जो है ना तकरीबन मैं 1-2 टाइम का इकट्ठा ही गूँध लेती हूँ क्योंकि टाइम मेरे पास लिमिटेड सा होता है। तो इसलिए फिर मैं कोशिश करती हूँ कि टाइम से पहले काम को मैनेज कर लूँ, ताकि वक़्त आने पर मुझे परेशानी ना उठानी पड़े। अगर मेरे 2-4 रोटियों का आटा पड़ा हुआ हो तो मैं पहले से ही गूँध के रख लेती हूँ। जैसे ही ज़रूरत पड़े तो बंदा निकाल ले और फट से पका ले। फिर ये टेंशन नहीं होती कि अभी आटा गूँधूँगी फिर दूँगी। बच्चों को भूख लग जाती है क्योंकि बच्चे जब वापसी आते हैं तो तब भी बच्चे थोड़ा बहुत खाते हैं, फिर पारे के लिए चले जाते हैं। तो पारे से वापस आके फिर बच्चों ने खाना-वाना खाना होता है। लेकिन आटा जो है ना मैं सुबह-सुबह या फिर रात को ही गूँध के रख लेती हूँ ताकि सुबह की टेंशन भी मेरी ख़त्म हो जाए। तो यहाँ पे आप लोग बोलेंगे कि बच्चों जो है ना वो एक हाथ से आटा गूँध रही है क्योंकि दूसरे हाथ में मैंने मोबाइल पकड़ा हुआ है। मेरे पास अभी स्टैंड था नहीं तो फिर मुझे ऐसे ही काम चलाना पड़ता है। तो आहिस्ता-आहिस्ता हर चीज़ परचेज़ करेंगे, लेकिन आपको पता है कि वक़्त के साथ-साथ सारा कुछ हो जाता है। तो इसलिए मैंने आधा आटा गूँध लिया था। तो फिर मैं एक हाथ से वीडियो बना रही थी और एक हाथ से मैंने कहा चलो आपसे अपनी रूटीन भी शेयर कर दूँ और अपनी काम की मैनेजिंग भी किस तरह से मैं मैनेज करती हूँ अपनी रूटीन। तो इसलिए फिर मैं ऐसे ही आप लोगों को एक हाथ से गूँध के दिखा रही थी कि ऐसे मैं करती हूँ काम अपने। तो जल्दी-जल्दी से आटा-वाटा गूँधा है तो अकेडमी वाले बच्चे भी आना शुरू हो गए। तो ये क्यूट सा स्टूडेंट हमारा माशाल्लाह से बहुत प्यारा है। 2-4 दिन तो एब्सेंट रहा क्योंकि इसे टेम्परेचर था काफ़ी ज़्यादा। तो अब भी तकरीबन तबीयत ऐसी ही है, लेकिन आपको पता है कि बच्चों का सुबह पेपर है तो इसलिए फिर उसे भेज दिया उसकी मम्मा ने। माशाल्लाह से तैयारी-वैयारी तो है लेकिन फिर भी बच्चों को बार-बार प्रिपेयर करवाना पड़ता है। तो यहाँ पे भी बच्चे छोटी-छोटी मिस्टेक्स कर जाते हैं। बच्चे छोटे हैं तो उनका जो है ना वो मेमोरी सिस्टम भी थोड़ा लो ही होता है क्योंकि अभी याद करते हैं तो दूसरे ही पल भूल जाते हैं। तो इसलिए फिर बार-बार रिपीट करवाना पड़ता है। तो इसीलिए फिर ये कोशिश होती है कि एक दिन पेपर होता है और एक दिन जो है ना बच्चे को छुट्टी होती है। तो फिर मैं आधा काम एक दिन करवा लेती हूँ और आधा दूसरे दिन। तो इस तरह से बच्चों की अच्छी तैयारी हो जाती है और कोशिश भी यही दुआ है कि अल्लाह पाक इनको कामयाब करे क्योंकि पूरे साल की मेहनत होती है पेरेंट्स की भी, टीचर्स की भी और अकेडमी वालों की भी। तो सबसे ज़्यादा स्ट्रेस भी इन्हीं डेज़ में होता है क्योंकि आपको पता है कि रिज़ल्ट देना होता है और पेरेंट्स की भी बहुत सारी उम्मीदें जुड़ी होती हैं कि अकेडमी वालों ने कैसा पढ़ाया है
اور اسکول کی طرف سے بھی تو ہوتا ہے، لیکن جو ہے نا ان ڈیز میں کافی زیادہ اسٹریس ہوتا ہے اور ٹائم کی مینیجنگ بھی بہت مشکل سے ہوتی ہے، کیونکہ دن جو ہے نا وہ چھوٹے چھوٹے ہیں، تو پھر یہ ٹینشن ہوتی ہے کہ بچے بھی ٹائم پہ جائے اور اس کے فوراً بعد مجھے پھر اپنا کام بھی کرنا ہوتا ہے، اور یہاں پہ تقریباً رات ہی ہو جاتی ہے، 5 بجے تو ایسے اندھیرا ہو جاتا ہے جیسے پتہ نہیں کتنی کی رات ہو جاتی ہے، حالانکہ اتنا ٹائم ہوتا نہیں ہے، لیکن ایک اندھیرے کو دیکھ کے تھوڑی سی پریشانی ہونے لگتی ہے۔ اور مجھے جو پریشانی ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ بچوں کو بھوک لگ جاتی ہے اور کہیں بچے ٹائم پہ سو نہ جائیں کھانا وانا کھانے کے بغیر ہی، تو اسی لیے میں نے ابھی بچوں کو اکیڈمی کا بھی، اپنے بچوں کو بھی پڑھانا تھا، اسکول کا ہوم ورک بھی کروانا تھا، لیکن میں نے کہا چلو پہلے میں نا ہنڈیا بنا لوں، تو اس کے بعد بچوں کو پڑھاؤں گی، کیونکہ بچوں کو بھی ٹینشن ہوتی ہے۔ تو بیٹی کی بھی طبیعت آج کل خراب تھی، تو وہ بھی ٹائم پہ سو جاتی ہے، تو کبھی کبھار میرے سے ناراض ہو جاتی ہے کہ آپ مجھے تو پڑھاتے نہیں ہیں، دوسرے بچوں کو پڑھاتے رہتے ہیں۔ ظاہری بات آپ کو ہوتا ہے کہ میں یہ کہتی ہوں کہ چلو دوسروں کو پڑھا لوں، اپنے بچوں کو جو ہے نا میں بعد میں پڑھا لوں گی رات کو، لیکن بچے جو ہے نا وہ فیڈ اپ ہو جاتے ہیں کہ مما ہمیں ٹائم نہیں دے رہے، تو پھر میں تقریباً 6، 6:30، 7 بجے ان کو لے کے بیٹھتی ہوں، اور پھر انہیں پڑھانا ہوتا ہے، اور اس کے بعد پھر مجھے گھر کے کام بھی دیکھنے ہوتے ہیں، ان کے یونیفارم وغیرہ پریس کرنے ہوتے ہیں، پھر ان کے شو وغیرہ پالش کرنے ہیں، پھر شام کے کھانے کے آپ کو پتہ ہے کتنے زیادہ برتن پڑے ہوتے ہیں، پھر انہیں بھی واش کرنا ہوتا ہے، تو اس طرح سے روٹین کافی بزی ہے، سارے کام بھاگ بھاگ کے کرنا پڑتے ہیں، لیکن یہ نا کہ دن چھوٹے ہیں، جیسے ہی گرمی آئیں گی تو پھر تھوڑی روٹین جو ہے نا وہ بیٹر ہو جائے گی، لیکن سردی کے دن مجھے کوئی اتنے خاص پسند نہیں ہے، کیونکہ مجھے بہت زیادہ سردی لگتی ہے، اور سردی میں اگر میں بیٹھ جاؤں نا رضائی میں، پھر میرا باہر جانے کو بالکل بھی دل نہیں کرتا، تو آپ کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے، تو اس لیے میں پھر سارا دن نا رضائی میں بالکل بھی نہیں بیٹھتی، تو کام شام کرتی رہتی ہوں کہ ایک ہی دفعہ رات کو بیٹھوں گی، اگر میں بیٹھ گئی تو پھر میرا اٹھنے کو بالکل دل نہیں کرے گا، اور کام ماشاء اللہ سے میرے اتنے سارے ہوتے ہیں وہ کیسے مینیج ہوں گے، اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں بستر میں نہ ہی بیٹھوں، تو بچوں کو تو میں دے دیتی ہوں، بٹھا بھی دیتی ہوں، تو لیکن خود میں سارا دن جتنی مرضی سردی ہو ٹھنڈ سے کانپتی رہوں، لیکن میں نے تب تک رضائی میں نہیں بیٹھنا جب تک میرے سارے کام کمپلیٹ نہ ہو جائے۔ ایسے ہے نا کہ جب میں بیٹھ جاؤں تو پھر میرا اٹھنے کو بالکل دل نہیں کرتا، تو میں کہتی ہوں چلو عشاء کی نماز پڑھ کے سارے کام اپنے کمپلیٹ کرنے کے بعد ہی پھر میں بیٹھتی ہوں، بیٹھتی بھی پھر کب ہوں، پھر مجھے ایڈیٹنگ کرنی ہوتی ہے، اور اس کی بھی ٹینشن ہوتی ہے کہ رات کافی ہو جاتی ہے اور جلدی سے ایڈیٹنگ کر لوں، آپ کو پتہ ہے جو میرا نیکسٹ ڈے کا ولاگ ہوتا ہے اس کی ایڈیٹنگ جو ہے نا میں وہ رات کو ہی کر لیتی ہوں، کیونکہ ڈے میں میرے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا، ویڈیو وغیرہ کیپچر ہی بڑی مشکل سے ہوتی ہیں، تو پھر اس لیے میں جو ہے نا رات کو ہی ویڈیو کی ایڈیٹنگ کر لیتی ہوں، جو نیکسٹ ڈے میرا ولاگ جو اپلوڈ ہونا ہوتا ہے اس کی جو ایڈیٹنگ ہے وہ میں رات میں ہی کر لیتی ہوں، تو اسکول سے آتے ہی مجھے میرا ولاگ آپ لوگوں کو پتہ ہے تقریباً 2، 2:30 بجے جو ہے نا وہ اپلوڈ ہو جاتا ہے ڈیلی، تو اس لیے میں پھر ایڈیٹنگ جو ہے نا وہ رات کو ہی کر لیتی ہوں، تاکہ جو نیکسٹ ڈے ہے نا اس پہ مجھے میرے سے مینیج نہیں ہونا، کیونکہ اور زیادہ کافی زیادہ کام ہوتے ہیں، اسکول سے آتے اکیڈمی والوں نے آ جانا ہوتا ہے، تو اس لیے پھر میں جو ہے نا ایڈیٹنگ کو رات کو ہی کر لیتی ہوں۔ تو یہاں پہ لے کر آئے تھے فروٹ، تو میں نے کہا چلو واش کرنے کے بعد ان کو جو ہے نا ٹوکری میں نکال کے رکھ دوں، تو یہاں پہ سارے کام تقریباً میرے کمپلیٹ ہو چکے تھے، اور میں کر رہی تھی بچوں کے کپڑے پریس، برتن ورتن بھی واش کر لیے تھے، بچوں کو ان کے بستر بستر سیٹ کر دیے تھے کہ اپنی اپنی چارپائی پہ سو جائیں، اور میں آ رہی تھی بچوں کی یونیفارم پریس کروں، ان کے شو وغیرہ پالش کروں، اور اس کے بعد پھر میں فری ہو کر نماز پڑھوں، اور نماز پڑھنے کے بعد ایڈیٹنگ کروں اپنا ولاگ کی، اور آپ کے ساتھ ڈھیر ساری کروں باتیں، سارے دن کے کام بھی آپ سے شیئر کروں، اپنی روٹین بھی، اور آپ سے ڈھیر ساری باتیں بھی کروں کہ سردیوں میں آپ کس کس کو سردیاں پسند ہیں، مجھے تو بہت زیادہ سردی لگتی ہے یار، اس لیے شاید مجھے سردی نہیں پسند، تو میں زیادہ تر نہ ہیوی کپڑے نہیں پہنتی ہوں، یعنی کہ جرسی سویٹر زیادہ مجھے سے پہنی نہیں جاتی، تو ایسے کہتی رہوں گی سردی بہت ہے بہت سردی ہے، لیکن سویٹر وغیرہ میں نے پہنے نہیں ہوتے، تو شو بھی میں نے اب پہننے شروع کیے ہیں، لیکن ساکس جو ہے نا ابھی آج ہی میں نے پہنی، کیونکہ آج مجھے بہت زیادہ فیل ہو رہی تھی کہ سردی بہت زیادہ ہو چکی ہے، اگر میں بیمار ہو گئی تو یار میرے اتنے سارے کام کون کرے گا، آپ کو پتہ ہے ایک اکیلے بندے کو وداؤٹ ہیلپر کے کس طرح سے مینیج کرنا ہوتا ہے، بس آپ لوگوں کی دعائیں ہیں، تو دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا، اللہ حافظ، ٹیک کیئر آف یو۔